आदाब। अंजुमन प्रोग्राम में आप सभी का एक बार फिर से इस्तकबाल है। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, हम अपने प्रोग्राम के ज़रिए आपकी मुलाकात शहर की जानी पहचानी शख्सियात से करवाते रहते हैं। हमारा मकसद होता है कि आपकी मालूमात में रोज़ बरोज़ इजाफ़ा होता रहे और आप एक कामयाब ज़िंदगी गुजारें। आज हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं शहर के मशहूर डेंटल सर्जन से, दांतों के माहिर डॉक्टर साहब से। जी हाँ, हमारी मुराद है डॉक्टर मोहम्मद सिराजुर रहमान साहब से, जिन्हें हाल ही में नई दिल्ली में अवार्ड से नवाजा गया। उनके अच्छे काम को, उनके अच्छे परफॉर्मेंस को सराहाया भी गया है। डॉक्टर साहब का शुमार ऐसे लोगों में होता है जो दीन और दुनिया दोनों को साथ लेकर चलते हैं, उन्हें सजाते हैं, उन्हें संवारते हैं। आज का हमारा मौजू होगा फेशियल इन्हेंसमेंट। जी हाँ, आज इसी मौजू पर हम डॉक्टर साहब से बात करेंगे। तो आइए मिलते हैं डॉक्टर सिराजुर रहमान साहब से। डॉक्टर साहब, आपका हमारे स्टूडियो में इस्तकबाल है। शुक्रिया। डॉक्टर साहब, सबसे पहले हमें ये बताइए कि फेशियल इन्हेंसमेंट होता क्या है? दरअसल अल्लाह ताला जो इंसान को चेहरे को एक सांचे में ढाला है, जिसको कुरान पाक खुद कहता है कि हमने इंसान को बेहतरीन सांचे में ढाला है जी। इस सांचे में दरअसल हर एक को कुछ न कुछ खूबी से नवाजा गया है, लेकिन बाज़ ऐसी जो माइनर चीज़ें होती हैं, जैसे दांत के चौक का ऊंचा होना, नाक का दबा हुआ रहना, ठुड्डी का आगे होना, ये ऐसे छोटे छोटे मुख्तसर से ऐसी चीज़ें होती हैं जो इंसान के चेहरे में थोड़ा सा नक्स पैदा करती हैं। सबसे ज़्यादा दांत का अगर चौक ऊंचा रहता है तो बाज़ पेशेंट्स में दांत ऊंचे हो जाते हैं, या बाज़ की दांत की हड्डी भी आगे हो जाती है, या दाढ़ आगे हो जाता है, या दांत आगे पीछे बराबर इस तरह रहने के बजाय ये इस तरह रिवर्स ओवर बाइट होता है। और नाक की जो हड्डी दबी रहती है, बाज़ के चेहरे में पैदाइश के दौरान ही सामने का हिस्सा दब जाता है, जिसको संकन नोज़ या प्रीमैक्सिलरी कंडीशंस कहते हैं। इन तमाम चीज़ों को हम मामूली इलाज के ज़रिए से, तार के ज़रिए से, हेड गियर के ज़रिए से, चिन कैप के ज़रिए से, या रिमूवेबल ऑर्थोडोंटिक अप्लायंस के ज़रिए से, ऑब्टरेटर्स के ज़रिए से, बाइट प्लेन्स के ज़रिए से हम इसमें तब्दीली लाते हैं। इसको हम फेशियल एनहांसमेंट या जाज़िबियत में इजाफ़ा करना कह सकते हैं। जी, खूबसूरत नज़र आना तो हर इंसान की ख्वाहिश होती है, लेकिन ये किन हालात में करवाया जाता है फेशियल इन्हेंसमेंट? खुसूसन लड़कियों में हो या लड़कों में आजकल फेशियल स्माइल का अवेयरनेस बहुत ज़्यादा है। इसको हम स्टाइल डिज़ाइनिंग के ज़रिए से या फेशियल करेक्शन के ज़रिए से, सबसे पहले मामूली सिंपल ट्रीटमेंट बच्चों में जो 5 से 11 साल की उम्र में होता है, उसको हम रिमूवेबल ऑर्थोडोंटिक अप्लायंस के ज़रिए से दांतों का करेक्शन करते हैं। या अगर नीचे का दाढ़ आगे आ रहा है तो चिन कैप देते हैं। वो चिन कैप बच्चा रात में पहन कर सोता है, जिसकी वजह से स्केलेटल स्ट्रक्चर ऑफ द फेस तब्दील किया जाता है। या किसी का चेहरे का बीच का हिस्सा अगर दबा हुआ होता है तो हेड गियर के ज़रिए से हम उसको आगे लाते हैं, जिसकी वजह से चेहरे की गोलाई मुख्तलिफ हो जाती है। जो नुक्स उसको अच्छी तरह नज़र आता है, उसको हम खूबसूरती में तब्दील करते हैं। दूसरा, किसी का पैदाइशी कान गायब होता है, जो कंजेनाइटल डेफिशिएंसी होती है, तो प्रोस्थेटिक कान उसे लगाया जाता है। अच्छा। और बाज़ पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनकी नाक दबी हुई होती है, तो उसको नेज़ल सर्जरीज़ के ज़रिए से भी हम चेहरे में तब्दीली लाते हैं। ये तमाम छोटी छोटी चीज़ें हैं जिसके ज़रिए से चेहरे की नौयत बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाती है। जी, तो मतलब फेशियल इन्हेंसमेंट के लिए कोई उम्र की क़ैद नहीं होती? जी, एक्चुअली दिस डिपेंड्स अपॉन द टाइप ऑफ द ट्रीटमेंट, एज ऑफ द पेशेंट एंड मोडालिटीज़ ऑफ द ट्रीटमेंट। यानी पेशेंट की उम्र और डिफेक्ट और किस तरीक़े का अप्रोच होना है। अब बाज़ औक़ात लड़कियां शादी के करीब होती हैं, दांत का चौक आगे होता है, जिसको हम माइनर सर्जरीज़ के ज़रिए से, जो ऑस्टियोटमीज़ के ज़रिए से दांत के सामने वाले चौक को पीछे ढकेल देते हैं, जो सिर्फ 3 से 4 दिन हॉस्पिटल में रहना होता है। उसके बाद मामूली ऑर्थोडोंटिक ट्रीटमेंट के ज़रिए से बहुत कम अरसे में चेहरे में खूबसूरती आ जाती है। इसके अलावा भी जो तार लगाया जाता है, अगर अर्ली एज में लगाया जाता है तो हड्डी नरम होती है, मोटी ज़ुबान में कहूँ तो मैं हड्डी नरम होती है, रिज़ल्ट अच्छा आता है।
تھوڑے سے عرصے میں پیشنٹ کو تار کے ذریعے سے اس کی خوبصورتی بالکل مختلف ہو جاتی ہے. مطلب کم عرصے میں بہترین علاج ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے، بالکل ممکنات میں سے ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب اکثر یہ مانا جاتا ہے کہ دانتوں کا علاج مہنگا علاج ہوتا ہے، تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ فیشیل انہینسمنٹ جو نیا ٹیکنالوجی ہے تو یہ عام لوگوں کے دسترس سے باہر ہوگا؟ دراصل یہ اپروچ جو اگر صحیح وقت پہ ہو جائے، جب ہڈی ان کی گروتھ پیریڈ میں ہوتی ہے، گروتھ سپرٹس میں ہوتی ہے، تو اس وقت اگر سمپل آرتھوڈونٹک اپلائنس ہوتا ہے جس کو پیشنٹ رات میں پہن کر سوتا ہے، کھاتے وقت نکالتا ہے، تو اس سے چہرے میں بہت زیادہ تبدیلی آتی ہے. صحیح وقت پر اگر دانت کے ڈاکٹر سے اپروچ ہو کر علاج کروایا جائے تو یہ مہنگا بھاری بھرکم علاج نہیں ہوتا. ہاں، تاخیر ہو جاتی ہے اور کم عرصے میں علاج ہونا ہوتا ہے، تو ایسی صورت میں ڈاکٹر کو بھی جو ٹیم ہوتی ہے، سرجیکل ٹیم ہوتی ہے، جو یہ نیزل کریکشنز یا آرتھوڈونٹک کریکشنز یا پروگنیتزم یا آرتھوگنیٹک سرجریز وغیرہ کرتے ہیں تو ضرور یہ تھوڑا سا بھاری ہو جاتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک اہم بات یہ ہے کہ آج کل شوگر اور بلڈ پریشر ہر دوسرے تیسرے آدمی میں مطلب اس کا بیمار نظر آتا ہے، اس بیماری سے جوجھتا نظر آتا ہے. تو کیا اس بیماری سے دانتوں پر کچھ اثر پڑتا ہے کیا؟ شوگر کا اثر سب سے پہلے دانت پر اور دانت کی ہڈی پر ہوتا ہے. دانتوں کا ڈاکٹر ہی پہلے مریض کو اس کے بلڈ انویسٹیگیشنز کے ذریعے سے شوگر کی موجودگی کی اطلاع اسے دیتا ہے، تو جب مریض چونک جاتا ہے، چونکہ دانت کا اثر شوگر کا پہلے دانت پہ ہوتا ہے، دانت کی ہڈی پر ہوتا ہے. لیکن جدید ٹیکنالوجی، لیزرز اور GTR وغیرہ کے ذریعے سے یہ شوگر کے مریض پر بھی ہم اچھی طرح دانت کا مضبوطی دوبارہ قائم کر سکتے ہیں، جیسے سنتھیٹک بون کے ذریعے سے یا سمپل اسکیلنگ کے ذریعے سے. دانت کے مریض کا اگر ڈائبٹک ہے تو پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہے، اگر وہ ریگولر چیک اپ پر رہے گا، دانت کے ڈاکٹر کے دیے ہوئے انسٹرکشن جو جنجیول مساجنگ پیسٹ ہوتے ہیں، صفائی ہوتی ہے، اس طرح معمولی چیزوں کا اگر وہ دھیان رکھے گا تو اسے کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہوتی. مضبوط دانت سے وہ اچھی طرح چبا سکتا ہے، کھا پی سکتا ہے. حسن و عشق کی زبان ہے اردو، دلوں کا سوز بھی اور ساز بھی ہے اردو، ادب و تہذیب کی آواز ہے اردو، گفتگو ہو کہ نغمے ہوں، دل نشیں انداز ہے اردو. دانتوں کو صحت مند رکھنے کے ایسے عام اصول بتائیے کہ ہم بنا کسی پریشانی کے اس کو اپلائی کر سکیں، اس پر چل کر اپنے دانتوں کو صحت مند رکھ سکیں. دانت کی صفائی سب سے پہلی چیز میں کہوں گا جو کامنلی نیگلیکٹڈ تھنگ ہے، صبح میں کھانا کھانے سے پہلے، رات میں کھانے کے بعد کا برش بہت ضروری ہے. اچھا، کھانا کھانے کے بعد بھی صبح میں کھانا کھانے سے پہلے، رات میں کھانے کے بعد. اچھا چونکہ جو بھی مائنر پارٹیکلز منہ میں پھنسے رہتے ہیں، دانت کی ساندوں میں پھنسے رہتے ہیں، رات بھر چونکہ منہ ہمارا بند رہتا ہے تو بیکٹیریا کے لیے یہ ایک انوائرنمنٹ ماحول پیدا کرتا ہے، بیکٹیریا گرو ہو کر دانت کو، مسوڑوں کو، ہڈی کو نقصان پہنچاتے ہیں. اگر رات کا برش کر لیا جائے تو ان تمام 90% دانتوں کی بیماری سے ہم چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ دانتوں کے بیچ میں اگر ساندھ ہے تو اس میں فلاس کیا جاتا ہے، اور ہر کھانے کے بعد یا کوئی بھی سنیکس کھائیں، میٹھی چیز کھائیں، چگٹ چیز کھائیں، چاکلیٹس وغیرہ بچے زیادہ استعمال کرتے ہیں، انہیں گاگل کروا دیا جائے تو جو کچھ فوڈ پارٹیکلز کے ساتھ فرکٹوز یا گلوکوز دانتوں کو لگا رہتا ہے گاگل سے نکل جاتا ہے، تو بیکٹیریا کے لیے ایسا کوئی موقع ہی فراہم نہیں ہوتا کہ دانت کو نقصان پہنچائے. سب سے اہم چیز یہ میں واضح کر دینا چاہتا ہوں، دانت کا مرض جو کیڑ ہوتا ہے، ڈینٹل کیریز، یہ نان انفیکشس ڈیزیز ہے، غیر متعدی ہے، یعنی ایک دانت کا کیڑ دوسرے دانت کو نہیں پھیلتا. اگر اس طرح ہوتا تو اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک دانت کا کیڑ 32 دانت کو خراب کر جاتا، لیکن ایسا بالکل نہیں ہے. دانت کا کیڑ دانت تک ہی محدود رہتا ہے، وہ پھیلتا نہیں ہے. اگر ایک دانت میں کیڑ ہو گیا، فوری اس کا بر وقت علاج کر لیا جائے تو یہ دوسرے دانت بالکل صحت مند اور محفوظ رہتے ہیں. جی، تو ڈاکٹر صاحب یہ تو ہوئی دنیاوی باتیں، لیکن ہم یہ جانتے ہیں کہ آپ مشہور مبلغ اسلام اور کئی کتابوں کے رائٹر، مصنف مولانا غلام نبی شاہ صاحب کے فرزند ہیں، اور ان کے تحریک میں آپ بھی ان کے ساتھ شامل رہتے ہیں. تو یہ بتائیے کہ اس دور میں اسلام کو صحیح انداز میں پیش کرنے کے سلسلے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ سب سے پہلے دین دنیا اسلام میں یا کوئی بھی مذہب میں دین اور دنیا الگ نہیں ہے. ہم سب ایک ہی خدا کے ماننے والے ہیں.
మన మందరం ఒకటే తండ్రి हजरत आदम संतानमो। आप आज सबसे पहली चीज़ जो हमारे आपस में बांट दिया गया है हमको, सिर्फ ये बांटा इसलिए गया है कि एक दूसरे की पहचान हो। मेरे वालिद मोहतरम दीन के बहुत बड़े दाई हैं, उन्हीं की सोहबत और उनके खून का असर है कि हम इस काम से जुड़े हैं। जी एक्चुअली हमारे अबनाए वतन में, हमारे गैर मुस्लिम भाइयों में जो हमारे मज़हब के बारे में जो दूसरी चीज़ें हैं, जी जो इख्तिलाफ है या जो गलत फहमियाँ हैं, उसका अजाला सबसे ज़रूरी है। और ये हर एक की किताब में लिखा गया है कि हम एक दूसरे को भाई के साथ रहना है और भारत की एकता, अखंडता, बंधुत्व कायम करने के लिए हम एक दूसरे से मिलजुल कर रहना है। ये चीज़ सही तौर पर हमारे अबनाए वतन में पहुँचाना। इसके अलावा ख़ुद उम्मत मुस्लिमा में जो कुछ इस्लाह की ज़रूरत है, जैसे औलाद माँ बाप की नाफरमान होती है या बड़ों की कदर नहीं करती, ग़ीबत करती है और शादी ब्याह में बेजा इसराफ किया जाता है। सैकड़ों ऐसे वाक़यात हैं जहाँ पर शादी ब्याह के बाद इख्तिलाफ़ात पैदा होते हैं। इनका तदारुक और जो इस्लाम का सही तरीक़ा शादी का है, ये तमाम चीज़ें फैलाने के लिए हमको हर शख्स को जो कोई भी कलमा पढ़ा है इस पर यह ज़िम्मेदारी आयद होती है कि इसकी तबलीग की जाए, इसको दूसरों तक पहुंचाया जाए, ताकि हम में अमन की फ़िज़ा, एक दूसरे को भाई की तरह चाहने लगे। जी इसके लिए ही शहर के मुख्तलिफ़ मसाजिद में मैं खिताबत करता हूँ। जो शहर की बात 4 बड़ी मसाजिद में वक्त देता हूँ। हर जुमा को एक मुद्दा पेश किया जाता है, माँ बाप की नाफरमा बरदारी से क्या हो रहा है और शादी ब्याह में इसराफ की वजह से समाज में किस तरह का नुकसान नासूर पैदा हो रहा है, उम्मत मुस्लिमा में किस किस्म की दूरी एक दूसरे में हो रही है, ग़ीबत गोई से क्या होता है और जहेज़ घोड़ा जोड़े से आज न सिर्फ हैदराबाद में आलमी तौर पर जो समाज में हमारी रुसवाई हो रही है, इसका हल किस तरह किया जाए। इसको न सिर्फ हम बयान करते हैं, इसको हम छोटे छोटे किताबचे की शक्ल में जो मेरे वालिद मोहतरम तहरीर की है मौलाना ग़ुलाम नबी शाह नक्शबंदी क़ादरी, वो इस किताबों को हम इन रिटर्न लोगों तक पहुंचाते हैं ताकि ये किताब ना खुद पढ़ेगा, सीडीज़ के ज़रिए से भी हम पहुंचाते हैं। ना सिर्फ ये वहाँ पढ़ेगा, ये घर में जाएगा, घर की औरतें, लड़कियां, बच्चे जब इसको पढ़ेंगे तो उन्हें पता चलेगा कि एग्जैक्टली हमको किस लिए पैदा किया गया है और हम किस काम को कर रहे हैं और क्या करना चाहिए। ये पुरअमन मोहब्बत की फ़िज़ा में फ़िरासत और एक दूसरे के भाईचारे की फ़िज़ा में फैलाना, ये हर एक की जिम्मेदारी है। आप जो इतने बड़े मिशन लेकर काम कर रहे हैं डॉक्टर साहब, एक मकसद लेकर काम कर रहे हैं, तो कभी आपने ये कभी रिसर्च कभी सोचा है क्या इसका लोगों पर कितना असर हो रहा है? कभी आपने ये जानने की कोशिश की है? हाँ, माशाल्लाह बहुत ज़्यादा इसके फ़वाइद हो रहे हैं। न सिर्फ उम्मत मुस्लिमा, हमारे आबनाए वतन गैर मुस्लिम भाई आकर इस चीज़ की प्रशंसा करते हैं, इस किताबचे को अपने घरों में पहुंचाते हैं, इन सीडियों को अपने घरों में पहुंचाते हैं और मोहब्बत की फ़िज़ा उनके घर में, बीवी मियाँ में जो इख्तिलाफ़ात हैं वो दूर, बच्चे जो नाफरमान हुए हैं वो फरमा बरदार हुए हैं और आबनाए वतन में जो ये हमारे अपने मज़हब के लिए जो दिल शिकनी वाली बातें या कंट्रोवर्सीज़ जो हैं वो समझ कर मोहब्बत की फ़िज़ा के लिए न सिर्फ हमारा साथ दे रहे हैं बल्कि हमारे इस मिशन को अपने ख़ानदान में फैला रहे हैं। जी डॉक्टर साहब, क्या हम मजहबी उसूलों पर चलते हुए अपने दांतों को सेहतमंद रख सकते हैं क्या? हाँ, ये तो बहुत आम चीज़ है। सबसे पहले इस्लाम ने कहा है कि मिसवाक का इस्तेमाल, मिसवाक एक ऐसा हथियार है जिसके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी मरतबा ताकीद किए कि उम्मत को महसूस होने लगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर ये मिसवाक का इस्तेमाल उम्मत के लिए शाख नहीं होता, गिरा नहीं होता, तो मैं इसके इस्तेमाल को लाजमी करार देता। क्योंकि मिसवाक में 32 से ज़्यादा मेटल्स हैं जो दांतों की बो को दूर करती है, मसोड़ों को मजबूत करती है और छालों को ज़ायल करती है, मुँह की बदबू को दूर करती है। कई फ़वाइद हैं और रोज़मर्रा में हम नमाज के लिए जब 5 मरतबा वज़ू करते हैं, ये दांतों की मजबूती के लिए एक बेहतरीन अमल है जो हमें बताया गया है, जिसको हम ना अपना कर दांतों की जुमला बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं।
تو مسواک تو پھر وہ کوئی کسی بھی جھاڑ کی ہو سکتی ہے یا پھر کوئی خاص جھاڑ ہے جو اس کا مسواک ہم لوگوں کے لیے زیادہ فائدہ مند ہوگا؟ مسواک کا استعمال جو مسواک پرٹیکولر ایک ٹری ہے اسی کو مسواک کہا جاتا ہے. نیم کی کاڑی وغیرہ یا دوسرے کاڑیاں جو کی جاتی ہیں یہ مسواک کا فوائد دانت کو نہیں پہنچاتی، بلکہ مضر رساں ہیں. جیسے ہم نیم کی کاڑی لے کر دانت کے بیچ میں گھسنے لگتے ہیں تو دانت کا ایکسٹرنل سرفیس جو انامل ہوتا ہے وہ گھسے جاتا ہے. یہ فائدے سے زیادہ دانت کو نقصان پہنچاتا ہے. مسواک ہی ایک پرٹیکولر جھاڑ ہے جس پر ریسرچ کیا گیا. اس کے اندر جو میٹلز ہیں وہ دانت کے ہی نہیں، لعاب کو، منہ کی بدبو کو، مسوڑوں کی مضبوطی دیتی ہے. یہ تو اس کے دنیاوی فوائد ہیں. آخری فوائد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ مسواک والی ایک نماز بغیر مسواک والی نماز سے 70 درجے زیادہ اہمیت رکھتی ہے، اور یہ حافظے کو یعنی میموری پاور کو زیادہ کرتی ہے، اور مسوڑوں کو جو خون کا رسنا ہے اسے دور کرتی ہے. اس کے علاوہ مسواک سے یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مرتے وقت کلمہ طیبہ مسواک کے استعمال کرنے والے کو نصیب ہوتا ہے. یعنی دنیا بھی کامیاب ہو رہی ہے اور آخرت بھی کامیاب ہو رہی ہے. دانت کی مضبوطی بڑھ رہی ہے، مرتے وقت کلمہ نصیب ہو رہا ہے. اس سے بہترین کوئی ایسی چیز شاید ہی میں ایز اے ڈینٹل سرجن محسوس کیا ہوں کہ جس کے استعمال سے آپ دانتوں کے ڈاکٹر سے دور رہ سکتے ہیں، 90% بیماریوں سے نجات حاصل کر سکتے ہیں، اور آخرت کی ہمیشہ کی زندگی سنوارنے کا ذریعہ بن رہی ہے. تو اس کا استعمال ضروری ہے. جی، تو مطلب اپنے پیشنٹ کو آپ یہی مشورہ دیں گے کہ وہ مسواک کریں؟ جی جی جی، نہ صرف ہم کو دیتے ہیں، ہم یہ تقسیم بھی کرتے ہیں. نہ صرف ہمارے پیشنٹس کو، ہم ہمارے ابنائے وطن جو ہمارے غیر مسلم بھائی آتے ہیں انہیں بھی مسواک کے فوائد بتاتے ہیں، تو وہ بھی استعمال کر رہے ہیں اور فائدے حاصل کر رہے ہیں. جی ناظرین، ہمیں امید ہے کہ آپ نے ڈاکٹر صاحب کے قیمتی مشوروں پر عمل کر کے نہ صرف دین بلکہ اپنی دنیا بھی سنواریں گے. اور ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہماری دعوت پر ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے اور ہمیں اور ہمارے ناظرین کو اپنی قیمتی معلومات دی. آپ کا بہت بہت شکریہ. شکریہ. حسن و عشق کی زبان ہے اردو، دلوں کا سوز بھی اور ساز بھی ہے اردو، ادب و تہذیب کی آواز ہے اردو، گفتگو ہو کہ نغمے ہوں، دل نشیں انداز ہے اردو.